मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा इन्नका खल्लाकुन अज़ीम इन्नका समीउन अलीम इन्नका गफूरुर रहीम इन्नका रब्बुल अर्शिल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददि मन सल्ला व साम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददि मन क़ादा व क़ाम। मुअज़्ज़िज़ साथियों, मुझे तकलीफ़ इस बात की होती है कि आपकी बैठने की डायरेक्शन जो है वो ऐसे है और आपका चेहरा जो है ऐसे होता है, तो आपकी गर्दन में कहीं दर्द न हो जाए, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? जी कर हाँ जी, थोड़ी सी आप थोड़ी सी 45 का एंगल कर लें, फुली भी 45 कर का लेना एंगल। चले, अब मेरी प्रेजेंटेशन के दो पार्ट हैं, पार्ट 1 और पार्ट 2। पार्ट 1 जो है वो 5 स्टेप्स की गुफ्तगू करता है और पार्ट 2 जो है वो 10 हिकमत अमली के पॉइंट्स की बात करता है। जो प्रेजेंटेशन हम आपको दे रहे हैं वो कोई 70 के करीब स्लाइड हैं, जिसकी पीडीएफ बनाकर इंशाल्लाह आज ही आपको दे देंगे, लिहाजा आपको नोट्स बनाने की तो ज़रूरत है नहीं। लेकिन आप पे जो ऑब्लिगेशन है, जो जिम्मेदारी है, वो ये है कि इस प्रेजेंटेशन को, इसके पॉइंट्स को देखें, इनकी स्लाइड्स को देखें, अगर कुछ कार्टून्स हैं तो उसका मतलब भी समझें, और इसके बाद अपनी जो तंजीम है और नज़म है उनके सामने आप स्टडी सर्कल करें, उसरा करें, ग्रुप डिस्कशन करें, प्रेजेंटेशन दें, वाइड स्क्रीन पे दें, वो आपकी मर्ज़ी है। फिर आपको दो किताबें दी जा रही हैं, एक फिज़िकली शारा ज़िंदगी पर कामयाबी का सफ़र, और दूसरी किताब जो है पीडीएफ की सूरत में आज का दिन बेहतर दिन कैसे गुजारें। हम बुनियादी तौर से आज फोकस करेंगे टूल्स पे, और टूल्स की शक्ल जो है आपको ऐसी नज़र आती है, हथौड़ी भी है, स्क्रू ड्राइवर भी है, पेचकश भी है, ठीक है, ताकि हम अपने दीन और इसके लिए काम करने की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए इन टूल्स को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकें। तो ये उम्दगी और ऐसा तरीके से काम करने के लिए कुछ टूल्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं जो प्रैक्टिकल हैं, और ज़ाहिर है वो एक बॉक्स की सूरत में दिए जाएंगे आपको, और ये आपके मिजाज से हट के गुफ्तगू हो रही है। आपका मिजाज एक ही टॉपिक पर जो है मुख्तलिफ हवालों के साथ बात करने का है, लेकिन यहाँ जो आज प्रेजेंटेशन दी जा रही है वो हमारे उमूमी मिजाज से हट के जो है एक टूल बॉक्स की सूरत में देने की कोशिश की जा रही है, और टूल बॉक्स की शक्ल आपको सामने नज़र आ रही है। लिहाजा आपको शिकायत हो सकती है कि तरतीब नहीं थी, आपको शिकायत हो सकती है कि बातें जो हैं आपस में टकरा रही थी। हाँ, लोहे की चीज़ें आपस में मिलेंगी तो टकराएंगी तो सही, लेकिन बहरहाल चीज़ें ये हैं कि आपको वो चीज़ें जहन में आ जाएंगी कि ये काम जो है वो हथौड़ी का है या स्क्रू ड्राइवर का है। एक्सक्यूज मी सर, ये आपका गालिबन जो है ना वो ट्रेनर मोड ऑन है प्रेजेंटेशन का, उसकी वजह से ना नीचे वो कमेंट्स चल रहे हैं मुसलसल, तो वो अब सही हाँ है, अब बेहतर हो गया। ठीक है, शुक्रिया। आ, अब जो है ये कार्टून दिखाया जा रहा है, सक्सेस बहुत दूर नजर आ रही है, लेकिन पहला स्टेप बहुत मुश्किल है, और पहला स्टेप अगर आप पार कर लेते हैं तो फिर दूसरा, तीसरा और आखिरी स्टेप तक जाओ, छोटे छोटे स्टेप हो जाते हैं। तो हमेशा काम जो है इब्तिदान में बहुत मुश्किल होता है, और जिन लोगों ने कारोबार शुरू किया है उनको अंदाज़ा है कि कितनी डिफ़िकल्टीज आती हैं, और जिन लोगों ने कोई भी ज़िंदगी में अमल किया है उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि वो क्या मुश्किलात हैं। 5 इसके हिस्से हैं, यानी सोच, तज्जिया, मनसूबाबंदी, अमल दरामद और जायज़ा। कोई बड़ी साइंटिफिक बातें नहीं है, उमूमी ज़िंदगी की बात है कि आप सोचेंगे, आप तज्जिया करेंगे, आप मनसूबाबंदी एक्शन प्लान बनाएंगे,
اس پر عمل کریں گے اور عمل کر کے جائزہ لیں گے. عملی زندگی میں ہم کر یہی رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کو فارملائز کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، شعوری ورکنگ کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کے اسٹیپس بہت اونچے ہیں تو سیدھے ہاتھ پہ جو ہے چھوٹے اسٹیپس بنا لیں. آپ 2 اینٹیں رکھ لیں، اس کے اوپر لکڑی کا تختہ رکھ لیں، پھر 4 رکھ لیں، اس کے اوپر لکڑی کا تختہ لگ لیں. بہرحال اسٹیپس پار کرنا بہت ضروری ہے، اور ہمیشہ جو ہے پہلا اسٹیپ مشکل ہوتا ہے، ایک کا ہنسا لگانا مشکل ہوتا ہے، پھر اس کے بعد 0 الحمدللہ اللہ کی شان اور برکت کے حوالے سے لگ جاتے ہیں. اب جو 5 اسٹیپ ہیں، اس کا پہلا اسٹیپ اپنی شناخت کیجئے اور اپنی صورتحال کا جائزہ لیجئے. اس میں تصور یہ ہے کہ آپ صبح سے شام تک 16-18 گھنٹوں کے اندر لوگوں سے گھنٹوں ملاقاتیں کرتے ہیں، 20 لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں. آئیے ہم آپ سے کہتے ہیں کہ اپنے لیے بھی کچھ 10-20 منٹ لگائیے روزانہ چند دنوں تک، اور روزانہ رات کو سونے سے پہلے تو ضرور لگائیے. اپنے لیے ایک نوٹ بک لیجئے. نوٹ بک ظاہر ہے وہ A4 سائز کی ہوتی ہے، وہ نہیں ہے تو ڈرائنگ بک لیجئے، وہ نہیں ہے تو لیپ ٹاپ استعمال کیجئے، ٹیبلٹ استعمال کیجئے، اسمارٹ فون استعمال کیجئے، اور یا تو کی پیڈ استعمال کریں یا پین استعمال کریں، اور اپنے متعلق کچھ لکھیں. یعنی اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کیجئے، اپنی شناخت کو ضبط تحریر میں لائیں، اپنے مثبت اور منفی معاملات کو دیکھیں، اپنے ایسیٹس اور لائبلٹیز کو بنائیں، تنظیم ذات اور ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے اپنی صلاحیتوں اور خامیوں کا جائزہ لیں، اندرونی اور بیرونی مسائل کا جائزہ لیں، اپنی عادات دیکھیں کہ کون سی عادات ڈسٹرب کر رہی ہیں ہم کو، اور اس پروگرام کے ذریعے سے کوشش کریں کہ جو فوائد حاصل ہو سکتے ہیں وہ حاصل ہو جائیں. یہ تصویر ہے اپنے آپ کو پڑھنے کے حوالے سے، اپنے آپ سے ملنے کے حوالے سے، کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کریں. تقویٰ تنہائی میں اپنا احتساب کرنے کا نام ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ آئینے کی صفائی کی بجائے اپنا جائزہ لیں. عمر بھر ہم یوں ہی غلطی کرتے رہے غالب، دھول چہرے پر تھی، ہم آئینہ صاف کرتے رہے. اور ہمارے ہاں کیا کیا چیزیں ہیں یہ اس تصویر میں کارٹون میں نظر آ رہی ہیں. آپ اس وقت بڑی آسانی کے ساتھ پڑھ سکیں گے جب یہ آپ کے موبائل میں آ جائے گی انشاءاللہ. تو بڑی گمبھیر چیزیں لکھی ہوئی ہیں، خیال رکھیے گا. پھر ان 2 تصاویر کا جائزہ لیں. الٹے ہاتھ پہ تصویر ایک شخص کی ہے، اس کے ساتھ 4 پرابلم ہے. ایک تو یہ ہے کہ اس کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، اسے کہاں جانا ہے اسے نہیں پتا، اس کی منزل کا کوئی علم نہیں ہے. نمبر 2، سائیکل کا ایک ہینڈل ہے، دوسرا ہینڈل غائب ہے، تو کنٹرول کی کمی ہے. نمبر 3، برڈن بہت زیادہ ہے، بہت سارے بوجھ، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے، اور جگر کی بجائے یہ پیچھے جو ہوتی ہے جگہ اس پہ ہے. اور آخری جو چیز جو مسئلہ ہے وہ آپ کا ٹائر کے اندر ہوا نہیں ہے. اور دوسری تصویر میں حضرت انسان جو ہے وہ گھوڑے پر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن گھوڑا لکڑی کا ہے. گھوڑا ہل بھی رہا ہے، گھوڑا جھل بھی رہا ہے، گھوڑا ایسے ایسے ہو بھی رہا ہے پینڈولم کی طرح، لیکن آگے نہیں بڑھ رہا. تو کہیں ہمارا معاملات اور ہماری صورتحال ایسی تو نہیں ہے کہ ہم اس سے 2-4 تو نہیں ہیں. یہ دیکھنے کی بہت بڑی ضرورت ہے. نمبر 2، نصب العین کا تعین. یہ گفتگو عام افراد کے ہیں، لیکن تحریک کے اندر آپ شامل ہو کر یہ نصب العین کا معاملہ تو آپ کا الحمدللہ طے شدہ ہے. اطاعت و اتباع، اللہ کی رضا، اور اس کے لیے جن اخلاق اور اقدار کی ضرورت ہے اس نصب العین کے حصول کے لیے، وہ اپنانا ہمارا کردار ہے. یعنی ہمارا اخلاق اور ہمارا اقدار اس نصب العین کی مناسبت سے ہے، وہ ہمارا کردار ہے.
अब इस मामले में जब हमने तयन कर लिया है तो दुनिया के इन लोगों की तरह पेचीदगी नहीं होगी कि मैं यहाँ जाऊँ, वहाँ जाऊँ। हमारा फोकस है कि ये है और ये हमें काम करना है, इसके लिए मेहनत करनी है। 1 कदम, 2 कदम, 3 कदम, 4 कदम, 5 कदम, पहुंच पाए या ना पहुंच पाए ये मामला नहीं है, लेकिन अल्लाह के यहाँ हमारी कबूलियत जो है वो कदम पर है, मेहनत पर है। ये हमारी जिम्मेदारी है। नंबर 3, नज़्मुलैन के मुताबिक मकासिद और मतालिब का तयन। मकासिद, कसद करना, गांठ बांधना, हासिल करने के लिए अहद करना, किसी ख्वाब को पूरा करना। मगर जिंदगी में ख्वाब और मकसद में एक बड़ा फर्क है। ख्वाब में कोई तारीख नहीं होती और मकसद जो है उसके अंदर तारीख होती है। जिन लोगों को ख्वाब देखने की आदत होती है इनको रात छोटी लगती है। जिन लोगों को ख्वाब पूरा करने की आदत, ख्वाहिश होती है, इनको दिन छोटे लगते हैं। तो इस नज़्मुलैन के हुसूल के लिए तवीलुल मुद्दत, दरमियानी मुद्दत और कलील मुद्दत के लिए मकासिद, मतालिब और मनाजिल, यानी कसद, गोल्स, मतालिब क्या हासिल करना है, मनाजिल कैसे हासिल, माइलस्टोन की सूरत में। जैसे आप सफ़र से आते हैं तो आपको रास्ते में माइलस्टोन नज़र आते हैं कि इतने मील, इतने मील, इतने मील। फिर इस पूरे काम के लिए जो है ना, जिंदगी की लेंस को समझने की कोशिश करें। ये हमने इस किस्म के लेक्चर्स के लिए एक तसव्वुराती लेंस का आपके सामने तजवीज़ पेश कर रहे हैं। आप देखिए, आप इससे बेहतर हमें बता सकते हैं और हम सीख भी सकते हैं इस हवाले से। लेंस की बात हम बाद में करते हैं। नस्बुल ऐन का तयन, मकासिद और मतालिब का तकर्रुर, लाए अमल का तश्कील, वो 5 स्टेप में आ गया। आपके वसाइल का जायज़ा, आपके अहदाफ और डेडलाइन का तयन, ये वो है जो काम करने के हवाले से ये 5 स्टेप्स हमारे लिए अहम है। और पहले स्टेप, और इसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं है सिवाय यह है कि इसमें आपने जो है वसाइल को डाल दिया है। अब हमने ज़िंदगी की व्हील्स का एक तस्वुर दिया है कि हमारी ज़िंदगी की मसरूफियात जो हैं वो लेंस की सूरत में है। और हम इस पे जिस गाड़ी में सवार होकर जाते हैं तो गाड़ी की सवारी के लिए पहियों की ज़रूरत होती है, और इंसान की पहली ईजाद भी पहिया है। और इन पहियों के ज़रिए से हम आगे बढ़ते हैं। तो ज़िंदगी की लेंस है, ज़िंदगी के व्हील्स हैं, और जब दोनों कर चलते हैं आगे की तरफ तो ज़िंदगी और वक्त का सफ़र तय होता है, और उसके ज़रिए से हम अपने मकासद, मतालिब और मनाजिल हासिल करते हैं। हमारी लेंस जो है, अगर एक तालिब इल्म है तो ज़ाती, तालीमी, माशी, ख़ानदानी, समाजी और माशरती में हो सकती हैं। लेकिन अमली ज़िंदगी के अंदर, आज के दौर के अंदर, हमारे यहाँ ये 5 हैं: ज़ाती हैं, दावती हैं, माशी, ख़ानदानी, समाजी और माशरती। और ख़ानदानी के अंदर हमारी सिबलिंग्स, हमारे वालिदैन, हमारे बीवी बच्चे, यानी 3 स्टेज के अंदर हैं। माश आपकी मुलाजिमत है या रोज़गार है। दावत आपकी हर वक्त की सूरत हाल मौजूद है। समाज और माशरा, इसके अंदर रहना है, इसकी सियासत है, इसके इंतज़ामात हैं। और ज़ात, जिसके आप जिम्मेदार हैं और इसी का आपको हिसाब किताब देना है। फिर इसके अंदर जो है जो लेंस के बाद जो व्हील्स आ रही हैं गाड़ी के, जो 4 व्हील्स नज़र आते हैं आपको, 2 आगे 2 पीछे। हम कह रहे हैं नहीं, 2 और भी हैं। एक आगे व्हील है जो स्टीयरिंग व्हील कहलाता है, इसको हम व्हील समझते ही नहीं है। अब टेस्ला की नई गाड़ी आएंगी तो ना मालूम वो बटन से चलेंगे या सेंसर से चलेंगी, लेकिन बहरहाल व्हील का तस्वुर अपनी जगह पर रहेगा और है ये वाला। तो एहसास जिम्मेदारी आपका पहला व्हील है, और आपका किरदार, अखलाक, अक़दार और अखलाक के अम्मा जो है आपका वो व्हील है जो ट्रंक के अंदर छुपा हुआ है। आम हालात में नजर नहीं आता, लेकिन बवक्त ज़रूरत उसकी बड़ी अहमियत हो जाती है। आपकी 2 आगे की जो व्हील्स हैं वो आपका रवैया और आपकी आदत हैं। इसके ज़रिए से आप माशरे के अंदर जिंदा रहते हैं, आपके रवैये से, आप कबूलियत में होते हैं, आपकी आदत से। और 2 चीज़ें जो आपको एस्केलरेट करती हैं, आपको एस्केलेट करती हैं, वो आपकी सलाहियतें और आपकी टेक्नोलॉजी और टूल्स एंड टेक्निक्स हैं, जो आपको पुश करती हैं इस हवाले से।
तो ये आपकी 6 चीजें हो गई जो आपके लिए व्हील्स की सूरत है। अब इसे हमने इस सांचे में या ग्रिड में डालने की कोशिश की है, और ये ग्रिड जो है अगर आप बना सकें एक बार जरूर बना लीजिएगा, एक ही बार। फिर आपको, जैसे एक जगह की चाय पीने के बाद आपको दूसरी बार उस चाय पीने की ख्वाहिश होती है, तो वो हो तो फिर आप कर लीजिएगा, लेकिन अपने लिए एक बार ये 1 2 3 4 5 6 7 8 लकीरें खींचनी है, और ये 8 रोज बनानी है, और इसके अंदर आपने ये बन, फिर आप देखें कि इसके अंदर इस बनाने का फायदा क्या है। आप कहें कि चले मैं स्कूल कॉलेज की तरह हर एक के लिए खाने के लिए 10 मार्क देता हूँ, तो 6 × 5 30 × 10 300 मार्क्स हैं। तो 300 मार्क्स तो आइडियल है 100% रिजल्ट के सूरत में। आपने कहा नहीं, मैं जो है 8 को बेस बनाता हूँ, तो 240 मार्क्स होने चाहिए। कहीं 6 हैं, कहीं 4 हैं, कहीं 8 हैं, कहीं 10 हैं। तो ये इस अंदाज से आपने इसकी मार्किंग कर ली। फिर आपने कहा कि नहीं यार, मैं देखता हूँ मेरी एक्चुअल सूरत हाल क्या है, मेरी एक्चुअल पोजीशन क्या है, एक्चुअली मेरी एहसास जिम्मेदारी का लेवल क्या है, मेरा किरदार और अखलाक का लेवल क्या है, मेरा रवैया, मेरी आदत क्या है। तो आप हर एक को नंबर दें तो आपको लगेगा कि आपने कहीं 4 दिए हैं, कहीं 5 दिए हैं, कहीं 4 दिए हैं, 5 दिए। तो 300 आइडियल थे, 240 डिजायरेबल थे, एक्चुअल 120 हो गए। तो जो गैप हुआ, जो रेट की सूरत में आपको नजर आ रहे हैं, वो 120 के हो गए। अब ये जायजा लेने के बाद, ये एक तसव्वुराती जायजा है, कुछ साइंटिफिक चीज नहीं है, लेकिन करने में आपको अंदाजा होगा कि हाँ भाई बात तो सही हो रही है। तो इस अंदाज से जब आप ये कर लेंगे, तो फिर आपको एक एक्शन प्लान बनाने की जरूरत होगी, और एक्शन प्लान ये होगा कि मुझे एहसास जिम्मेदारी के लिए ये काम करने होंगे, और ये डॉक्यूमेंट ये है जिसको मुझे पढ़ना होगा, ये बी, ये सी, ये डी। और ये सलाहियतों के हवाले से तरबिया एकेडमी ने जिम्मेदारी ली हुई है, ई वाली, और आप येलो निशान भी लगा दिया है। तो ये जो है काम होता रहेगा, और मेरे भी और मेरे साथियों की भी तरबियत होगी। और ये प्रोग्राम अगर यूट्यूब पे अपलोड हो गए, तो मेरी फैमिली भी उसको देख सकेगी इंशाल्लाह। जब आप ये काम करने की कोशिश करेंगे और ये चीज़ें होने लगेंगी, तो फिर आपके ऊपर एक दबाव आएगा कि आप अपने ख्वाबों को मकासद में कैसे मुंतकिल करें। तो मकासद जो हैं वो कैसे होने चाहिए, इसकी हम एक आपको टूल बता रहे हैं आगे। मसा मुतय्यन होने चाहिए, यानी स्पेसिफिक, काबिल पैमाइश होना चाहिए, मेजरेबल, मुमकिन होने चाहिए यानी अटेनेबल, हकीकत पसंद यानी रिलेवेंट, और पाबंदी वक्त, टाइम बाउंड। तो ये अंग्रेजी में SMART से अल्फाज शुरू होते हैं, तो इसको स्मार्ट टूल्स कहते हैं। स्मार्ट कहते हैं मकासद के हवाले से। अब हमने इसका एक फॉर्म तश्कील दिया है, इसमें हमने स्मार्टर का तस्वुर दिया, स्मार्टर के नाम से। तो वो इस अंदाज से है कि आपने ये फॉर्म के 2 हिस्से बना लिए ताकि आप पढ़ सकें, सुन सकें। आपने अपना गोल प्लानिंग बनाया है। मैं पिछले दिनों, मैं आजकल ह्यूस्टन के अंदर हूँ, तो मैं एक जगह पर गया था, एक फैक्ट्री के अंदर, तो वो देखा मैंने, तो उसने गोल की जो एक्रोनाइम है उसकी डिटेल दी थी, गो आउट एंड लुक गोल। और मेरा ख्याल है कि है भी ये कि गो आउट एंड लुक के आपको क्या हासिल करना है। तो आपका गोल देखें कि ये स्पेसिफिक है, मेजरेबल है, अटेनेबल है, रिलीवेंट है, टाइम बाउंड है, एवेल्यूएटेबल है, रिव्यूएबल है, रिविजिटेबल है, रिडायरेक्शनेबल है या नहीं है। फिर इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं, आप क्यों हासिल करना चाह रहे हैं, इसके एक्सपेक्टेड प्रॉब्लम्स क्या हैं और उसकी नौइयत क्या है, कब आपने मुतय्यन किया और इसकी क्या तफसील है, फिर इसकी टारगेट डेट एंड एक्सपेक्टेड टाइम क्या है, फिर उसकी प्रायोरिटी क्या है, ABC, और इसके लिए आप इम्पोर्टेंस, अर्जेंस और इसकी वैल्यू की अहमियत देंगे। फिर आप देखेंगे कि ये हासिल हो गया तो उसके बेनिफिट किए हैं, और हासिल होने के बाद इसके नुकसानात क्या हो सकते हैं।
रिस्क क्या है, और फिर इसका स्टेप एक्शन प्लान क्या है, करने के काम क्या है, और किससे आपको असिस्टेंस चाहिए और क्या टारगेट है, और रिसोर्सेज क्या आपके लिए चाहिए। तो ये आपको हमने एक गोल चार्ट बना कर दिया है। और मेरा ये ख्याल है कि कम से कम आप अपने घर के अंदर अपने बच्चों के साथ पहले ये चीज़ एक बार बना कर देख लें, फिर इसके बाद आप इस पे अपने साथियों के साथ कोशिश करें। मुमकिन है लोगों को फ़ायदा हो जाए, लोगों की ज़िंदगी के अंदर डायरेक्शन तो है लेकिन डायरेक्शन मजबूत हो जाए। नंबर डी, तब्दीली लाएं और सीखें और इसी से कारकर्दगी बढ़ेगी। अपने आप को मुनज़्ज़म करें, ज़िंदगी में डिसिप्लिन लाएं, कम से कम ट्रैफिक लाइट जितना। अपने रवैये में तब्दीली लाएं और उसका जायज़ा लें। अपनी आदत को बदलें, ये आपकी शख्सियत की तामीर के लिए बहुत अहम है। मतलूबा सलाहियतों को परवान चढ़ाएं। सलाहियतें दौर के मुताबिक होती हैं और दौर के तकाज़ों के मुताबिक होती हैं। दौर हाजिर के टेक्नोलॉजी टूल्स और टेक्निक्स को अपनाएं, ये बहुत तेज़ी के साथ तब्दील हो रहे हैं। आज से 35-40 साल पहले हम टेलीग्राम पे सब चीज़ें करते थे, आपने भी वो दौर देखा है। अब हम जो चीज़ें देख रहे हैं हम हैरान हैं। तज़ी औकात और तसाहुल को तर्क करें, न करने के कामों की भी फहरिस्त बनाएं, उसकी हम तफसील दे रहे हैं। नस्बुलैन और मकासद को सामने रखते हुए काम करें, निस्बत का ख्याल रखें। अहम और सही काम सही वक्त पे सही और बेहतर तरीके से अंजाम दें, ये कारकर्दगी है, ये अहसन तरीका है, ये खूबसूरत तरीका है। पांचवा स्टेप, मकासद मतालिब व मनाजिल की तरजीहात मुकर्रर करें। तरजीहात पर हम आपको टूल बता रहे हैं। तरजीहात के मुताबिक मनसूबा बंदी और शेड्यूलिंग करें, ये ओवरऑल समझ में आ जाएगा। अपने योमिया अमूर की फहरिस्त बनाएं और उन पर बाकायदगी से अमल करें। योमिया अमूर रोज़ाना बनाना है, न करने की फहरिस्त कम से कम महीने में एक बार बनानी है। टीम की तैयारी और तफवीज़ उमूर करें, इसकी फॉर्मल तरबियत हासिल करें। उम्मीद है तरबिया एकेडमी इस पे आपकी तरबियत करेगी। जायज़े के मेयारात और बाकायदगी से मुहासबा करें। रोज़ाना अपने आप को एहसास की अदालत में ले जाएं, रात को सोने से पेशतर अपने खिलाफ मुकदमा दायर करें, जरा करें, सफाई पेश करें, खुद जज बने, खुद फैसला दें। गलती हुई है, जिन लोगों के साथ ज्यादती की हैं फ़ौरन फ़ोन उठाएं, मैसेज लिखें, फ़ोन करें, व्हाट्सएप करें, माफ़ी मांगें। नई सोच और नई फिक्र के साथ तब्दीली लाएं, अल्लाह माफ़ी को बहुत पसंद करता है। फिर एक ये टूल है, एक हफ्ते में 168 घंटे होते हैं, रोज के 24 × 7। आप ऊपर से नीचे मसरूफियात लिखें, फिर अगले 7 कॉलम के अंदर उसमें सर्फ होने वाले घंटे लिखें, इनका टोटल करें। तो 168 घंटों में से मुमकिन है आप 150 155 घंटों का हिसाब दे सकें, और मुमकिन है आप जो हैं कुछ ज़्यादा फरावानी करने वाले हों तो 168 की बजाय 170 का हिसाब दे दें। फिर आप इसको तयन करें कि मेरी ये एक्टिविटी किस लेन से मुतालिक है और किस व्हील से मुतालिक है, और फिर आप देखें कि नौयत क्या रहेगी, अच्छी रही, बुरी रही, ज़ाय हुआ, क्या हुआ। फिर जब ये नौयत आ जाएगी तो फिर आप इस पे अमल दरामद का तरीका देखेंगे कि क्या करना है, कैसे करना है और कब करना है। और आगे 2 स्लाइड के अंदर हमने 2 चीज़ों को अलग तरीके से समझाया है, क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, किस मामले में करना है, ये ऊपर लिख लें। लेकिन आपको ये एक गाइडेंस के लिए चार्ट दिया है, ये आप मुख्तलिफ तरीके से कर सकते हैं अपनी सहूलत से। आप माइंड मैप भी बना सकते हैं। और जो हमने कहा है कि न करने की कामों की फहरिस्त, उसके 3 हिस्से हैं। एक ये कि वो काम जो आपको बिल्कुल छोड़ देने हैं, आपकी कुछ आदतें हैं जो आपको बहुत डिस्टर्ब करती हैं, उन्हें छोड़नी है। जैसे सुबह आप फजर के बाद ओवर टाइम करते हैं ना, अक्सर लोग करते हैं ओवर टाइम।
اس لیے کہ فجر کے بعد نیند بہت اچھی آتی ہے، اور لیکن برکتیں کا ایشو آ جاتا ہے پھر اس پہ بھی گفتگو ہو سکتی ہے آپ کی بازاروں وغیرہ کے ٹائمنگ کی وجہ سے، لیکن اس وقت ایک اشارتاً گفتگو ہو رہے ہیں۔ ان کاموں کی مقدار کم کرنی ہے، جس میں آپ نے فیس بک، سوشل میڈیا، واٹس ایپ پہ روز کے جو 2.5-3 گھنٹے لگاتے ہیں اس کو آپ کو کم کرنا ہے۔ پھر ان کاموں کے اوقات تبدیل کرنے ہیں، یعنی فجر کی نماز ابھی سلام پھیرا ہے اور آپ نے موبائل اٹھا کر دیکھنا شروع کر دیا ہے، اس عادت کو ختم کر کے آپ ٹائم کرائیں کہ جب ہم بالکل تھکے ہوئے ہوں اس وقت ہمیں یہ چیزیں دیکھنی ہیں۔ اور بعض میسیجز کے لیے تو لازماً آپ کو دن میں کئی بار دیکھنا ہوتا ہے کہ بھئی اس کا نام لکھ کر دیکھتے ہیں، یا اس کی پرائرٹی ہوتی ہے کہ ہاں یہ میسیج آیا ہے نہیں آیا ہے۔ یہ جو آپ کو سامنے 5 چیزیں پیش کی ہیں، اس کا خلاصہ اس چارٹ کی صورت میں ہم نے ڈال دیا ہے اسٹیپ وائز، تو اگر آپ فوکس کرنا چاہیں گے تو یہ شیٹ کافی ہو جائے گی۔ اور اگر ان 5 چیزوں پر، ان پروسیس پر آپ نے عمل کر لیا تو ہم آپ کے اندر جو تبدیلی دیکھ رہے ہیں، ایک تو کرسیوں کے ذریعے سے رخ چینج کرنے سے تبدیلی آ گئی، ایک جو تبدیلی ہمیں امید ہے جو آنے والی ہے انشاءاللہ آ جائے گی، وہ یہ ہوگی کہ آپ کی شخصیت انشاءاللہ مثبت ہو جائے گی۔ سوچ، آدھا گلاس خالی نہیں ہے، آدھا گلاس بھرا ہوا ہے، 11:15 نہیں ہوئے ہیں، 10:45 ہوئے ہیں۔ آپ کی شخصیت مضبوط ہو جائے گی، آپ منظم، مربوط اور مستقل مزاج ہو جائیں گے، آپ اپنے کام میں ماہر ہو جائیں گے، آپ کو جو کام آپ کے منصب کے تقاضوں کے مطابق کرنا چاہیے وہ آپ کام کریں گے تو آپ مؤثر ہو جائیں گے، اس کام کو آپ اچھے اور بہتر طریقے سے کریں گے تو آپ مستعد ہو جائیں گے، اور اس کے نتیجے میں آپ ایک مستحکم شخصیت کے حامل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں تمام چیزیں میم سے شروع ہو رہی ہیں۔ پھر اس مستحکم ہونے کے بعد آپ جو شخصیت بنیں گے وہ معتمد ہو جائیں گے، یعنی آپ پہ اعتماد کیا جائے گا، اور پھر آپ معتبر ہو جائیں گے، یعنی آپ کی بات پر اعتبار کیا جائے گا۔ تو نتیجتاً جو سامنے شکل اور شخصیت نظر آئے گی وہ ایک معروف ہوگی، مقبول شخصیت ہوگی، محبوب ہوگی اور مثالی ہوگی۔ تو یہ میم جو ہے یہ آپ کی زندگی کے اندر بہت اہم ہے۔ اب ہم آ رہے ہیں پارٹ 2 کی طرف انشاءاللہ۔ میں 1 منٹ کا وقفہ لیتا ہوں، آپ ایک دوسرے کو دیکھ لیں تاکہ آپ کو بھی آرام ہو جائے، مجھے بھی آرام ہو جائے۔ اور یہ جو میرے دوست دیکھ رہے ہیں جو ان کے ساتھی کسی کرسی کا شکار ہے کون سے کو ذرا کہیں بھی پروگرام شروع ایسی بڑا اٹینڈنس دیکھنے جلدی نہیں ہوئی بتا دیں کہ یہ ظاہر کی کریڈٹ چلیں آگے چلیں۔ جی سر۔ اب پارٹ 2 ہے حکمت عملی کا۔ دیکھیں جو 5 چیزیں بیان کی گئی ہیں وہ 10 چیزوں میں تھوڑی ڈیٹیل انداز میں بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اپنی شناخت کریں، وہ آپ کو طریقہ کار بتا دیا، حقیقت کو تسلیم کریں، 2 کارٹون آپ نے دیکھ لیے، اپنی ذات کی تنظیم کی طرف توجہ دیں اور اسے امپروو کرنے کی کوشش کریں، اپنی زندگی میں ڈسپلن لائیں،
اور اپنی ذات سے یومیہ ملاقات کریں. نصب العین کا تعین، مقاصد کا تعین اور رفتار اور کارکردگی روزانہ جائزہ لیں. حکمت جو ہے اس میں علم کے ساتھ جب تجربہ جمع ہوتا ہے تو حکمت ہوتی ہے. علم حاصل کریں، تجربے اپنے نہیں کریں، دوسروں کے تجربوں سے سیکھیں. اس لیے کہ تجربہ ایک ایسا استاد ہے جو سزا پہلے دیتا ہے، سکھاتا بعد میں ہے. اور جب حکمت کے اندر آپ کی صلاحیتیں شامل ہو جائیں گی تو آپ ترقی اور بہتری کی طرف جائیں گے، اور اس کے اندر اگر جہد مسلسل کریں گے تو کامیابی ہوگی، اور اگر اخلاص نیت ہوگا تو پھر آپ کو مقبولیت عام مل جائے گی. وہ علامہ اقبال کا یا کس کا، جگر مراد آبادی کا شعر ہے کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے تھے جو میرے عرق انفعال کے، کہ میرے پسینے کے قطروں کو میرے رب نے موتی سمجھ کے چن لیے. منصوبہ بندی اور نظام الاوقات کی پابندی کریں. آپ کام کرنے کی جو تیاری کرتے ہیں اسے منصوبہ بندی کہتے ہیں. یہ طویل المیعاد، وسط المیعاد اور قلیل المیعاد ہے. جو آپ کو پی ڈی ایف کی صورت میں کتاب دی جا رہی ہے اس کے اندر ہے یہ. یومیہ، ماہانہ، سالانہ منازل متعین کریں. ترجیحات کا تعین کریں، یعنی وہ کام کریں جو آپ کے لیے بہت اہم ہے. اس میں 80-20 کا رول کہلاتا ہے، اس کو پیریٹو رول بھی کہتے ہیں. تصور یہ ہے کہ ایک دکاندار کی حیثیت سے آپ دیکھیں گے یا ایک کمپنی کی حیثیت سے دیکھیں گے کہ آپ کے 20% کسٹمر وہ ہیں جو آپ سے 80% مال خریدتے ہیں، اور 20% سپلائر وہ ہیں جو آپ کو 80% مال سپلائی کرتے ہیں. اسی انداز سے آپ دیکھیں کہ آپ کی وہ 20% ایکٹیویٹیز کون سی ہیں جو آپ کو 80% نتائج دیتی ہیں. یہ چیز جو ہے وہ ایک تصور ہے 80-20 کا رول. پھر عمل پہم، استقامت کے ساتھ مسلسل کوشش کرتے رہیں. اگر برف کی سل پہ جو ہے بالٹی انڈیل دیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن ایک ایک قطرہ ڈالیں گے تو سل کے 2 ٹکڑے ہو جاتے ہیں. جائزہ اور احتساب کرتے رہیں. اپنے آپ کو احساس کی عدالت میں پیش کرتے رہیں. اپنی فراغت کا جائزہ لیں. احتساب کا طریقہ اپنا ڈھونڈیں. غلطی ہو جائے تو اعتراف کریں اور عزم نو کریں. ماضی کو بھول جائیں، آگے کی طرف بڑھیں اور توکل کریں. اللہ سے حسن ظن رکھیں، اچھا گمان رکھیں. اللہ ہمارے ساتھ ہے، ان اللہ معنا. پھر کوئی بھی کام کریں، اپنے آپ سے حکمت کے یہ 6 سوال کر لیں جو پلاننگ کا حصہ ہے. ایک تو آپ کو میں نے مقصد والا چارٹ بتایا. ایک یہ والا آپ یاد رکھیں کہ کچھ بھی نہیں ہے تو اپنے ذہن میں 6 سوال کر لیں. 7واں سوال الگ سے بتاتا ہوں. یہ کیا کام ہے؟ کام کی نوعیت کیا ہے؟ کیوں ہے؟ یعنی اس کا مقصد کیا ہے؟ پرپس کیا ہے؟ نصب العین سے مناسبت ہے یا نہیں ہے؟ کام کیسے کرنا ہے؟ ان 3 سوالات جو ہیں وہ کام کی نوعیت کے مطابق ہیں. کام کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے کب کرنا ہے، کہاں کرنا ہے، کون کرے گا اور کتنا بجٹ ہے. یہ 7 سوالات جو ہیں یہ امپورٹنٹ ہیں. لیکن عام طور سے 6 سوالات یہ کہے جاتے ہیں. اس کو لاجک کے کوشچنز بھی کہتے ہیں. اگر آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے تو اس قسم کی چیز بنا لیں. بیٹھے بیٹھے کسی سے بات کرنی ہے آپ کو، کیا بات کرنی ہے، کیوں کرنی ہے، کیسے کرنی ہے، کب کرنی ہے، یعنی موڈ کب ہوگا، کہاں کرنی ہے، کس ماحول میں کرنی ہے، کون اور ہو جس کے ساتھ بیٹھ کے کرنی ہے. یہ چیزیں ہیں، امپورٹنٹ ہیں یہ. پھر اپنی ٹو ڈو لسٹ بنائیں، پلانر بنائیں اپنا. یہ 1 سے لے کر 10 اور اگلی شیٹ میں 11 سے 20 تک. ظاہر 20 سے زیادہ کام تو نہیں ہوتے، تو آپ نے اوپر سے نیچے لکھ لیے کام. اس کے بعد اس کو کنٹرول کیسے کریں گے، یعنی اس کی پرائیورٹی پی سے پرائیورٹی اے ہے، بی ہے، سی ہے. یہ آپ لکھ لیں آپ کے لیے اس کی اہمیت کیا ہے. پھر اس کی ڈی کے مطلب یہ ہے کہ اس کو کسے ڈیلیگیٹ کرنا ہے، کس کو تفویض کرنا ہے. اور سی کو آپ ابھی چھوڑ دیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کس وقت میں اس کو کرنا ہے.
تو آپ دیکھیں گے کہ ایک فرد کو آپ نے ٹائم دیا ہے تو وہ اس کے اوقات میں کریں تاکہ اس جگہ 2 بار سفر نہ کرنا پڑے، اور اس سے پورے دن کی آپ کو ایکٹیویٹیز کا اندازہ بھی ہو جائے گا کہ کہاں کتنا پریشر ہے۔ اور جب یہ کام ہو جائے تو آپ سی کے اندر ٹک لگا لیجئے اور آپ دیکھ لیجئے آؤٹ آف 10 یا آؤٹ آف 5 اپنے آپ کو کچھ نمبر دیجئے کہ کام کیسا ہوا۔ اور یہ جب آپ لوگوں کو ڈیلیگیٹ کرتے ہیں تو آپ کی تربیت کا حصہ ہوتا ہے۔ تو یہ شیٹ 1 ہے اور یہ شیٹ 2 ہو گئی آپ کی۔ اس کے بعد یہ تو آپ کے کرنے کے کام جو کام آ رہے ہوتے ہیں اس کی چیزیں، روز کے روز کام آ رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ کو جو روز کے روز روٹین میں کام کرنے ہوتے ہیں جس میں یہ بھی شامل ہیں، اس کو آپ کو بلاک ٹائم کہتے ہیں۔ وہ بلاک ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ صبح 5 سے لے کر یا صبح 4 سے لے کر اگلے دن صبح 4 تک آپ نے ٹائم نوٹ کر لیا، اس کے بلاک کر دیے، ABCD کر دیے، اور اس کے آگے کلر لگا لیا کہ یہ کلر کا مطلب یہ ہوا، اس کا مطلب یہ ہوا۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو منڈے سے فرائیڈے تک جاب کر رہے ہیں، سیٹرڈے سنڈے آپ کے فارغ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ والا ٹائم ہو گیا۔ اس کی ایک مثال اگلے صفحے پر دے رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ یہ اے کام کرنا ہے، اے کو آپ نے الگ سے ڈیفائن کر لیا ہے اگلی شیٹ پہ۔ یہ بی کام کرنا ہے، یہ W1 آپ کی جو بزنس ایکٹیویٹی یا دعوتی ایکٹیویٹی کا ورک 1 یہ ہے، ورک 2 یہ ہے۔ NL نماز اور لنچ ہو گیا، پھر فالو اپ ہو گیا، پھر انتظامی معاملات ہیں، پھر لوگوں کی بات چیت کرنا سننا ہے، پھر سی کام ہے، پھر فیملی ہے، پھر ریسٹ ہے، پھر سیٹرڈے سنڈے کو یہ ہے۔ پھر اس پورے ٹائم میں آپ دیکھیں کہ یہ کون سے جو ہیں آپ اپنے آپ کو مارکس دیتے ہیں اور نوٹس بناتے ہیں کہ آپ کا کون سا وقت جو ہے وہ بہت اچھا گزرتا ہے آپ کا۔ تو جو بہترین وقت گزرتا ہے آپ کو 3 گھنٹے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ وہ میرا ٹائم ہے جو میرا پرائم ٹائم ہے، جس کے اندر مجھے بہت امپورٹنٹ اور سگنیفیکنٹ کام کرنے چاہیے۔ اسے پرائم ٹائم کا تصور کہتے ہیں یا وقت نشاط کہتے ہیں۔ پھر کام جو ہے ہمیشہ معینہ وقت کے مطابق پھیلتا ہے۔ ہم نے اپنی میٹرک کا یا او لیول کا جو بھی اگزام دیا ہے، 3 گھنٹے کے اندر ہم نے 20 صفحے لکھے ہیں، 100 نمبر، 20 صفحے، 5 نمبر کے لیے 1 صفحہ، 3 گھنٹے کے اندر، یا تو صبح 9 سے 12 یا 2 سے 5 ہم نے کر لیے۔ اگر ہمیں 1 ہفتہ دیا جاتا تو 1 ہفتہ، اور 1 مہینہ دیا جاتا تو 1 مہینہ، 1 دن دیا جاتا تو 1 دن، اور کوئی لمٹ نہیں دی جاتی تو آج تک ہم کام ختم نہیں کرتے۔ تو ہمیشہ کوئی بھی کام کریں تو اس کے لیے وقت کی مقدار دیں اور اس کی ڈیڈ لائن دیں، یعنی مقدار دی اور ڈیڈ لائن دی۔ پھر ترجیحات کیسے متعین کرتے ہیں؟ تو نارملی اس کو جو ہے آئزن ہاور گریڈ کہتے ہیں، اور بھی طریقے ہیں لیکن آسانی کے لیے یہ والا ہے کہ آپ 1 2 3 کالم بنائیں، دوسرے کالم کے اوپر لکھیں ارجنٹ، تیسرے میں ناٹ ارجنٹ لکھیں، اور 1 2 روز بنائیں، اس کے اندر امپورٹنٹ اور ناٹ امپورٹنٹ لکھیں۔ تمام کام وہ ہونے چاہیے جو پاسبل ہوں، لیکن ڈیفیکلٹ ہو سکتے ہیں، پاسبل ہو، ممکن ہو۔ تو وہ کام جو امپورٹنٹ اور ارجنٹ ہیں وہ ڈو اٹ ناؤ۔ وہ کام جو ارجنٹ ہے لیکن امپورٹنٹ نہیں ہے اس کو آپ ڈیلیگیٹ کر دیں، تفویض کر دیں۔ جو کام ارجنٹ نہیں ہے لیکن امپورٹنٹ ہے اس کے لیے وقت مختص کریں، اور جو کام نہ امپورٹنٹ ہے نہ ارجنٹ ہے اس کو نہ کریں، یا پھر آپ اس کو معاوضہ دے کر کروا لیں۔ اب آپ آئیے چند اخلاقی اقدار کی طرف۔ یہ 4 ہیں لیکن ہم نے اس کی تفصیل بتائی ہے کہ یہ عمومی طور سے 8 ہیں: سچائی، امانت داری، ایفائے عہد و انصاف۔ اس کی تفصیل آپ کے پاس جب آئے اس وقت آپ پڑھ لیجئے گا، ابھی ہم اس کو آگے بڑھتے ہیں۔ یہ 8 صفات ہیں: سچائی، امانت داری، ایمانداری، امانت داری، وعدے پورے کرنا، انصاف، وفاداری، سالمیت، کوئی دیکھے یا نہیں دیکھے آپ کو صحیح کام کرنا ہے، اور دور اندیشی، ہوشیاری، چوکس رہنا۔ یہ چیزیں یعنی اگر آپ کو کوئی اطلاع دے تو آپ فوراً اس پہ یقین نہیں کر لیں، تحقیق کر لیں۔ یہ چوکسی ہے، دور اندیشی ہے۔
تو یہ 8 اخلاقی صفات جو ہیں وہ ہر مذہب کے اندر ہیں، اور ہر مذہب کے ساتھ ساتھ ہر کلچر کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اگر آپ اپنے ادارے کے اندر ہیں، جہاں آپ جاب کر رہے ہیں، تو وہاں پر بھی بہت اہم ہے، اور اگر آپ اپنا کاروبار بھی کر رہے ہیں تو اپنے ساتھیوں کو ان صفات کی طرف لے آئیے۔ اخلاق کے عامہ یعنی آگے بڑھنے کی خواہش و صلاحیت، اقدار کی قدر، بردباری اور کامنس، مسکراہٹ، لباس، انداز گفتگو، احترام، عزت نفس کا خیال رکھنا، اور کاروباری معاشرتی اخلاقیات اور دینی اور تہذیبی اخلاقیات سے ہم آہنگی۔ زندگی کے اندر ڈسپلن پیدا کریں، ان چیزوں کو جو آپ سے بیان کی جا رہی ہیں۔ گرین کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو کرنا ہے، ریڈ کا مطلب ہے رک جائیں، یلو کا مطلب ہوتا ہے محتاط رہیں۔ آگے جو آ رہی ہے وہ محتاط رہنے والی چیزیں ہیں۔ ان عناصر کو ترک کیجئے۔ وہ کام جو آپ کو صرف مصروف رکھتے ہیں، نہ دین میں فائدہ نہ دنیا میں فائدہ، تو پھر ان کاموں کو ترک کرنے کی کوشش کیجئے۔ غصے کو کنٹرول میں رکھیے، بے چینی اور گھبراہٹ کو کنٹرول میں رکھیں، حسد سے بچیں، کینے سے بچیں، تلخی اور چڑچڑاہٹ سے بچیں، خراب صحت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں، منفی انداز فکر کو ترک کریں، گھریلو اور خاندانی جھگڑوں کو سلجھانے کی کوشش کریں، وراثت کی تقسیم میں مسئلے ہیں تو اس کو حل کرنے کی کوشش کریں، عزت نفس کو مجروح نہ کریں۔ یہ ایک سیڑھی ہے جس پر ایک صاف سفر بلند ہونا چاہتے ہیں لیکن نہیں جا سکتے۔ مجھے آپ کے قریبی ملک افغانستان میں اپنی اکنامک لائف کے آخری 8 سال وہاں گزارنے کا موقع ملا ہے، تو وہاں دفتروں کے اندر عموماً جوتے اتار کے داخل ہوتے تھے، عموماً، ہر جگہ تو نہیں۔ تو وہاں لکھا ہوتا تھا کہ اپنے جوتے اور اپنی انا کو باہر رکھ کے آئیے، put off your shoes and your ego۔ تو یہ چیز ہے، تو اس میں 9 چیزیں ہیں جس پہ آپ کو احتیاط کرنی چاہیے۔ منفی انداز فکر، چڑچڑاپن اور لہجے کی تلخی جس میں آپ کے اچھے خاصے لوگ ضائع ہو جاتے ہیں، حسد، کینہ اور نفرت، اکملیت پسندی، تساہل، سستی اور کاہلی۔ سستی اور کاہلی کوئی کام شروع نہیں کرنے دیتی، اور اکملیت پسندی کوئی کام ختم نہیں کرنے دیتی۔ عجب، اپنے آپ کو اچھا سمجھنا، دوسروں کو حقیر سمجھنا، انا پرستی، میری ایگو، میری ناک، میری پگڑی، فضول گفتگو اور تضییع اوقات، جھگڑے اور الجھاؤ، غصہ اور فوری رد عمل۔ پھر اگلی جو چیز ہے 8ویں، وہ متوازن زندگی ہے۔ اپنے تمام معاملات کے اندر توازن، رویے کے اندر توازن، صحت کے اندر توازن، انداز فکر، اور جو ہے حقوق اللہ اور حقوق العباد کے معاملے میں خیال و احتیاط، اولاد کی تربیت، کو انفسکم و اہلکم نارا، زندگی کے کاموں کی تقسیم، اصلاحی اور معاشرتی اور سماجی کام یہ کرنے بہت ضروری ہیں۔ پھر آپ آئیے 90 پوائنٹ، ٹیم ورک اور تفویض امور، یہ دونوں بہت اہم چیزیں ہیں، اور یہ ٹیکنیکس ہیں۔ آپ کو جو کتاب دی جا رہی ہے شارع زندگی پر کامیابی کا سفر، اس میں ان چیپٹرز کو بہت واضح طریقے سے کور کیا گیا ہے، اور آپ کوشش کیجئے، انشاءاللہ تحریک کے کاموں میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا، دینی دنیاوی کاموں میں انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا۔ یاد دہانی، جس کو جو کام دیں اس کے بعد اس کی یاد دہانی کریں، اس کے پیچھے پڑھیں تاکہ وہ کام کر کے دے دے۔ یکسوئی، اپنے لیے یکسوئی اختیار کریں، اور پھر جو ہے ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز میں آپ بلندی ہو، مینار کے پتھر بننا ضروری نہیں ہے، بنیاد کے پتھر بن کے بھی کام ہو جاتا ہے۔ ٹیم ورک، ٹوگیدر ایوری ون اچیو مور، اور آپ اس لمحے کو یاد رکھیں جب ہر ایک کے پیٹ پر ایک ایک پتھر تھا۔ سر لگتا ہے غالباً آپ کا جو مائک ہے نا وہ ہل گیا ہے۔ ہاں ہاں اب بہتر۔ اب صحیح ہے۔
टुगेदर एवरीवन अचीव मोर, वो याद रखें वो वक्त जब हर एक के पेट पर एक पत्थर बंधा हुआ था और लीडर के पेट पे 2 पत्थर बंधे हुए थे। आप समझ रहे हैं मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूँ? और फिर हिकमत, एक चादर के अंदर सबने किनारे उठा लिए और उस वक्त के होने वाले लीडर ने उस पत्थर को कहाँ रखा था और कैसे रखा था। ये तफवीज़ उमूर के बारे में है कि लोगों को काम दें और वो आपको आपसे बेहतर काम करके देंगे, लेकिन ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। अब आप आइए चंद ज़रूरी आदात की तरफ, जो आखिरी हिस्सा है। हर चीज़ के लिए एक जगह और हर चीज़ अपनी जगह पर रखने की आदत डालिए, इससे आप मुनज़्ज़म हो जाएंगे, चीज़ें तलाश नहीं करनी पड़ेंगी। अपने किचन में जाकर देखें ख़वातीन कितनी इस मामले में मुनज़्ज़म होती हैं। कामों को नोट करने का फ़न सीखिए, अपनी जेब में कार्ड और पेन रखिए, स्मार्टफोन को भी इस्तेमाल कीजिए। जो चीज़ें इस्तेमाल के काबिल नहीं रही इन्हें संभाल कर रखने और इन पर वक्त सर्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपनी मेज़ को साफ रखें, काम ख़त्म करने की आदत डालें, काम ख़त्म करके समेटने का फ़न सीखें, हर चीज़ को अपनी जगह पर वापस रखने का फ़न सीखें। सुबह जल्दी उठकर काम की आदत डालें, इससे रिस्क में और औकात में बरकत होती है। सुबह फजर की नमाज के बाद दुआओं का एहतमाम कीजिए, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अस्तगफिरुल्लाह। दौर हाजिर की तेज़ रफ्तार मशीनों और आलात का बेहतर इस्तेमाल करें, यह आपकी कारकर्दगी में इजाफे का बाइस बनेंगी। एक वक्त में एक काम करें, एक तीर से 2 शिकार खेलने की कोशिश में आप सिर्फ तीर ही को ज़ाय करेंगे। बड़े कामों को छोटे कामों में तकसीम करें, डबल रोटी के स्लाइस बनाते हैं, केक के टुकड़े करते हैं, पिज़्ज़ा के 8 हिस्से करते हैं। तो ये भी कुछ सबक है। अपने बेहतरीन औकात का पता लगाइए, जिसको प्राइम टाइम कहते हैं। इंतज़ार के औकात को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करें। अहम तरीन कामों के लिए यकसुई के साथ वक्त एलोकेट करें। सही चीज़ को सही तरीके से करें और सही वक्त पे करें, फिर नताइज देखें। एक जैसे कामों को एक जगह जमा कर लें, फिर यकसुई के साथ करने की कोशिश करें। तवील सफ़र के मुसाफिर रास्ते में आने वाले मनाजिर देखते हुए गुजर जाते हैं, सफ़र को नहीं रोकते। हर जगह मनाजिर देखने के लिए उतरते नहीं हैं। सफ़र में नमाज़ों को यकजा करने की इजाज़त का कुछ तो मतलब है। मुसाफिर हालत सफ़र में बार बार नहीं उतरा करते। जब गलती हो जाए तो माफ़ी मांग लें। ये 2 तस्वीर हैं। उर्दू के 4 हरूफ हैं, रे फे ये काफ। एक तो लफ्ज़ बनेगा रफ़ीक। आप अपनी तहरीक के अंदर, अपने कारोबार के अंदर, अपने घर के अंदर तमाम साथियों के साथ रफ़ीक बन के काम करें, आपके काम बहुत आसानी के साथ हो जाएंगे। रिफ़क मोहब्बत आएगी और हो जाएगा। लेकिन अगर ये नहीं किया और पार्टी बने तो फरीक बन जाएंगे। यही 4 हरूफ से फरीक बन जाएगा। जब टकराएंगे तो फिर आखिरी लफ्ज़ बनेगा फ़कीर। तो ज़ाहिर है क्या अशर होता है, जो हमारी कौम का हाल है कि अब क्या अल्फाज इस्तेमाल किया जाए। दूसरी तरफ 2 बकरे हैं, आमने सामने आ रहे हैं। 1 फीट का ब्रिज है, इसके ऊपर से गुजर रहे हैं, नीचे दरिया है। अब आमने सामने आकर टकराते हैं, मैं की आवाज़ें आती हैं, मैं ईगो वाली मैं, हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। दोनों को डूबना ही था। इसमें से एक बकरा कहता है कि मैं बैठ जाता हूँ, तुम मेरे ऊपर से वॉक ओवर ले लो। कोशिश करें कि ये वॉक ओवर अपनी घरेलू ज़िंदगी के अंदर भी दें, अपनी माशी ज़िंदगी के अंदर भी दें, अपनी तहरीकी ज़िंदगी के अंदर भी दें। आपके लिए इंशाअल्लाह आसानी हो जाएगी। अपनी राय की कुर्बानी की बड़ी अहमियत होती है इज्तिमाई मामलात में। ये एक शख्स थे जो एक हिंसे को 9 पढ़ रहा है, दूसरा 6 पढ़ रहा है। 9 पढ़ने वाला भी सही है और 6 पढ़ने वाला भी गलत नहीं है। तुम सही हो तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि मैं गलत हूँ, इसलिए कि तुमने ज़िंदगी को मेरी साइड से देखा ही नहीं है। तो ये आपको समझने की ज़रूरत है। फिर हम इंसान जो हैं वो प्लान बनाते हैं कि ये कर लिया और ये है और इसको ऐसे पहुंच जाएंगे। लेकिन इंसान के साथ जो हकीकत में होता है, जिसे हम खुदा के मंसूबे कहते हैं, वो ये है कि तकालीफ भी आती हैं और
मुश्किलात भी आती हैं, बारिशें भी आती हैं, दरिया और समंदर भी आती हैं, खाइयाँ भी आती हैं। तो फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल अरफ़्तु रब्बी बिफ़िस्क़िल अज़ाइम, कि मैंने अपने रब को अपने इरादों के टूटने में पाया है, उसको याद रखिए। नाकामी और अंधेरों से मत घबराओ, सितारे अंधेरे ही में चमकते हैं। और रात की तारीकियां जो हैं इस बात की गवाही देती हैं कि सैर होने वाली है। वो क्या लम्हात जिंदा के अंदर प्रोफेसर खुर्शीद अहमद साहब ने लिखा है कि हमें यकीन है कि हमें चिराग आखिर शब, हमारे बाद अंधेरा नहीं उजाला है। मेरा और आपका काम जो है इन नल के कतरों से निकलने के लिए, जो कतरे निकल रहे हैं उसमें परिंदों की तरह मेहनत करें, सेटिंग करें। इसलिए कि इन परिंदों को घोंसलों में तो अनाज नहीं मिल रहा, पानी नहीं मिल रहा, इनको मेहनत करनी पड़ती है। हमारा काम मेहनत करना है, मेहनत तेरी जागीर है। फिर रब का मामला है, वो तो लोहे के तालों से भी पौधे निकाल लेता है। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजन व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। मेरा और आपका मामला जो है वो जमा करने का है। हालात ख़राब होते हैं, डिस्टर्ब होते हैं, हम समझते हैं कि यार बड़ी मुश्किल हो गई, बहुत मुश्किल हो गई, लेकिन उसमें अल्लाह ने हमारे लिए क्या राहें रखी होती हैं। आपका जो जमा का निशान है वो ज़रब बन जाता है, तो आपकी चीज़ें, आपके मामलात, आपकी दौलत मल्टीप्लाई हो जाती है, क्या पता क्या हो जाता है। फिर असहाब कैफ की दुआ है, रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। फिर हक व बातिल की पहचान के हवाले से दुआ है कि अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तनाबा। फिर अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह तू हमारे आज के दिन के पहले हिस्से को हमारे कामों की दुरुस्ती, दरमियानी हिस्से को बेहबूदी और आखिरी हिस्से को कामरानी बना दे। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलाग।